साहिल फैसल भाई आप थोड़ी देर के लिए ना फोन साइड पे रखें, बाहर जाएं, गिनती 100 तक गिने, वापस आके आप मॉडरेटर की संभालना। जी फैज साहब थैंक मुख्तसर बात करें प्लीज फैज साहब। जी सिद्धू जट साहब, देखिए आपने कहा है कि हम अपने बड़ों के ऊपर दरूद ना भेजें। मेरे प्यारे दोस्त, कुरान के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया हमें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। और ये जो सल्लू का हुक्म है ना, इसमें जो हकीकी अंबिया है ना, उनके लिए कुरान के अंदर आयत है सलामुन अला मुरसलीन। उनके लिए हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस तरह के तमाम अलक़ाबात उनके लिए हम लगाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुरान का हुक्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम सल्लू भी करते हैं और वसल्लम भी करते हैं और तस्लीम भी करते हैं। क्यों? कुरान का हुक्म है। आप कोई मिर्ज़ा साहब के ऊपर इस तरह का इल्हाम है कि उनके ऊपर आप आकर दरूद पढ़ें, तो मुझे दिखाएं। जी आमिर अक भाई। जी बहुत शुक्रिया जी, मेरा आपने टाइमर लगा मेरे साथ दीजिएगा। बात की सिद्धू थी या जाटव मुंह बंद आमिर अक्सर मुंह से बंद बात कर की? मुंह बंद करें अफजाल साहब, अब इनका मेरा देखें टाइमर इतना लगाएं। मुंह बंद करें, मुंह बंद करें, मेरा टाइमर लगाएं। मेरा बात टाइमर करता है लगाएं, ये शख्स और इस मेरा पर अच्छा टाइमर आमिर लगाएं। मैं साहब हिसाब आमिर मिर्जा साहब साहब से आमिर हिसाब साहब मिर्जा आमिर साहब साहब से पूरा प्लीज। करूंगा जी। मैं नहीं आमिर कर रहा, साहब उनको आमिर उसको सुने, रोकें, उनको इमरान सुने। साहब कर रहे हैं आपकी। अफजल साहब उनकी जुबान आमिर सुने। साहब आमिर साहब मैं उनको प्लीज हाँ क्या आपका कर टाइमर मैं ऑन करता हूँ। आमिर हक विल रिस्पॉन्ड। एग्जैक्टली। जी नहीं, ऑन मैं करें। इसकी किसी बात का जवाब नहीं दूंगा, बोलता हाँ रहिए जी, साहब। ना दें जवाब आप, मैं साहब मिर्जा साहब से करूंगा पूरा, आप खामोशी नहीं उसमें। से आमिर हक साहब प्लीज उनको आप एड्रेस ना करें, सिद्धू जट साहब नहीं, को मैं उनको एड्रेस ही नहीं डायरेक्ट। कर रहा, मेरा टाइमर जी क्यों हो जाए। तो याद रखो, हिदायत अल्लाह की तरफ से है। चाहे तुमसे सब दुनिया खफा हो जाए, सब तुमसे दूर हो जाएं, सब तुमसे दूर हो जाएं, सब तुमसे दूर हो जाएं, जिसने झूठा नबूवत का दावा किया, वराज साहब, झूठा। मुंह बंद कर, मुंह बंद साहब, कर, मुंह ये बंद गंदा कर शख्स मेरा भाई। ठीक है ना? हाँ, अपने बारी में, अपनी बारी में। मैंने कुछ नहीं बोला, पहले मैं नहीं करूंगा। आमिर साहब गाली तो ना देना, गाली ना लिख के दें, दे। गाली ना दें। नहीं, उसने मुझे क्या बोला है? नहीं नहीं वो नहीं वो अल्लाह के हवाले, अल्लाह के हवाले। अब मेरी बात मुकम्मल पैदा करो पब्लिक में बैठने का। मैंने रोका? अफजल वड़ैच साहब ने सबसे पहले मुझसे पूछा था, साहिल भाई मौजूद थे, इन्होंने कहा कि यार राजा अवताल मनान साहब ने ये कंट्रोवर्सी चल रही है, बैक एंड पे मुझसे मशवरा कहा है, अमर भाई आप बताएं क्या कहते हैं। मैंने कहा वड़ैच साहब इससे बेहतर क्या चीज हो सकती है यार? फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, क्या बेहतर चीज है? वाई नॉट? मगर क्या हमें मिलेगी? हमें मिले, हमें मिलेगी?
नहीं मिलेगी, तो फिर नहीं, इसको प्रैक्टिस नहीं होने देंगे। यहां आकर जब मैंने कहा इस बंदे के साथ मेरा 1-on-1 करवाएं, तो पहले कहता मैंने इससे बात नहीं करनी। दूसरी बार आया, इसने कहा यार आमिर तो फिर नहीं गया होया, ये तो फिर बैठा ब्रॉड थे। और फिर मैंने कह दिया मेरा इसके साथ 1-on-1 कराएं। इसने जानबूझ के ये इमरजेंसी बटन दबाया हुआ था तब से, जानबूझ के, कि ताकि ये बात ही ना हो सके, जानबूझ के। अब सवाल है, कहता है जी कि आप अपनी तमाम हस्तियों के ऊपर अलैहिस्सलाम कहना छोड़ दें। हम कहेंगे, हम बूट की नोक पर रखते हैं ऐसी डिबेट को, ऐसी डिस्कशन को, जिस डिस्कशन के अंदर हमारे नजरिए से हमें पीछे हटना पड़े। हम जमाते अहमदिया नहीं हैं, जमाते अहमदिया नहीं हैं झूठे एफिडेविट बनाकर गवर्नमेंट की जॉबें लेने वाले, झूठी एफआईआर कटवाकर अजालम सीख करने वाले, झूठे पर्चे कटवाकर ह्यूमन ट्रैफिकिंग करने वाले। ये मुसलमान है अल्लाह के हुक्म से कि दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज है लज्जत आशनाई, कि जब आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में शराबूर होकर ये दिल उनकी शान और उनकी हुर्मत के लिए धड़कता है, फिर उसके बाद किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं। तुम हो कि जिनको जरूरत पड़ती है कि आए जी हम ये कर लें, हम वो कर लें, हम ऐसे चल लें, हम वैसे चल लें, हमारे साथ जैसे मर्जी चल लो, हमें कोई दिक्कत नहीं। अफजल साहब सुनने की बात ये थी। जी होल्ड करें, बात हो रही, होल्ड करें, दरमियान में ना बोले। हाँ, बीच में ना बोलें, मेरा टाइम चल रहा है, मैं किसी के बीच में नहीं बोलता, जो मर्जी बोले मुझे, अल्लाह के हुक्म से टाइम खाते हैं, इधर उधर बात नहीं करते हैं। कंटिन्यू प्लीज, वापस देखें, इन्होंने कहा जी आपके जो ये बीच में इन्होंने टोका जी मेरा आधा सेकंड आपने ऐड करना है, आधा मिनट। श्योर। हाँ, ये टेक्निक होती है वड़ैच साहब, ये टेक्निक है इनकी। आधा एंटर होंगे, बात इधर से उधर कर देंगे, मौजू चला जाएगा। अब सवाल है मेरा, ये कहते हैं जी मिर्जा साहब के ऊपर हमने दुरूद पढ़ना है तब बात होगी। मैं मुंह पर हाथ फेर कर कहता हूं आओ मिर्जा कादियानी की सदाकत पर बात करो, मैं तुम्हारे साथ मिलकर दुरूद पढ़ूंगा, चाहे मुसलमान मेरे चिथड़े ही क्यों ना उड़ा दें, बस साबित तो करो, दुरूद वाला साबित करो मेरे साथ। कहते हैं जी किसी मसीह के सामने बैठोगे, किसी नॉन मुस्लिम के सामने बैठोगे, तो वो उसने अगर बात की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पढ़ो, तो क्या मानोगे? हम बूट की नोक पर रखते हैं, हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद नाम रसूल बुलंद हो, नाम खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफ़ा के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारी जिंदगी, हमारा जीना, ओढ़ना बिछोना वो है, कैसे कॉम्प्रोमाइज कर लें, कैसे कर लें? अच्छा, कहते पता क्या है, दलील क्या दी सिद्धू साहब? दलील पता क्या देते हैं? दलील देते हैं जी, कहते हैं मैंने अपने अकाबिर को अलैहिस्सलाम कहा है ना, आपको नहीं कहा। मिर्जा गुलाम कादियानी के दावे का पता है? हमारी आंखों के सामने किसी और को अलैहिस्सलाम कहते हो, गोया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टाइटल छीनते हो। मिर्जा कादियानी के दावे का पता है? ये कोई आम काफिर है? मिर्जा कादियानी और जमात अहमदिया कहते हैं जी हम अपने अकाबिर को कह रहे हैं, तुम हमारे सामने हमारे इस्लाम को चींगे लगाते हो, तुम हमारे सामने आका दो जहां को चींगे लगाते हो। गोया यूं समझो कि मुसलमान कज़्ज़ाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसको जनाब नहाद होकर खड़ा कर दिया जाए। इतनी बड़ी तौहीन है। मेरे नबी लिखे मुसलमान कज़्ज़ाब, ये कहते हैं जी आप क्यों कह सकते हो, आप कैसे कह सकते हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा रहमत लिल आलमीन बन गए हम। हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की उनसे ज्यादा खिदमत सूझ गई हुई है। तो ये चीज है, काइंडली इस तरफ तवज्जो करें, असल मौजू की तरफ आना चाहिए था। मिर्जा साहब को जनाब हमने दुरूद पढ़ना है, जान के तके नल चिंगे लाने ने। देखें, ये कहते हैं जी ईसाई आपके सामने आके ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहेंगे, कोई यहूदी आएगा वो अपना अकीदा पेश करेगा, अपने अकायद के बारे में क्या करेगा, बिल्कुल उसको हक हासिल है। पता है क्यों? क्योंकि उसने इस्लाम का लिबादा नहीं उड़ा हुआ। जमाते अहमदिया का मसला मुख्तलिफ है, खुदारा समझो, ये आम अहमदी को बात समझ आए। आप देखते हो पढ़े लिखे लोग हैं, इतने गुस्से में क्यों आ जाते हैं? आप एक बंदे के सामने ये कह रहे हो कि वो अपना बाप बदल ले, ये छोटा जुर्म है। आप एक बंदे की मजलिस में बैठकर कहते हो कि तुम अपना बाप बदल लो। गोया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले के अंदर एक ऐसे शख्स पर दरूद पढ़ा जाने लगे जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीट पर आकर बैठ गया हुआ है। कैसे बात करते हो? पूरी दुनिया के अंदर इसको जुर्म माना जाता है, पूरी दुनिया के अंदर। आप हमसे बात करते हैं, इसी मुकदमे पर बात कर लेते नहीं। आमिर रखना गल नहीं करनी, आमिर रखना गल नहीं करनी, तो पंगे भी करने थे, आमिर रखना गल भी नहीं करनी। पहल आप करते हो, ये कहा जी कुत्ता भौंक रहा है, तो फिर मुझे हक हासिल है कि मैं कहूं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने क्या लिखा हुआ है मलफूजात के अंदर,
کہ اصل کتی کا بچہ کون ہوتا ہے. بھائی انہوں نے لکھا ہوا ہے, میں نے تو نہیں کہا. جو لکھا دفنا دو. کتی کا بچہ مر گیا, دفنا دو اسے. مر گیا, کس نے لکھا ہوا ہے؟ یہ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ جناب مخنثوں کی جماعت کون سی جماعت ہے, ہم نے تو نہیں کہا ہوا. تو یہ بات ہے خدارا. صبح سے افضل وڑیچ صاحب کہہ رہے ہیں ساحل بھائی یہاں پر موجود ہے. میں کنکلوڈ کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے میں جو کر رہا ہوں میں اس کو
کرتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم کسی کے گھر میں اگر موجود ہیں ایز اے گیسٹ تو ہم کیوں اپنے کسی بھائی کو آزمائش میں ڈالیں گے جو ایک اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی, بجائے اس کو اس کا حق ادا کریں ہم اس کے لیے مشکلات پیدا کریں, ایسا ممکن نہیں. نمبر 2. نمبر 3, آپ دیکھیں میں نے تو اتنا احترام کیا کہ میں جب کبھی اپنی باری آنے لگتی تھی میں ماڈریٹر سے, ساحل بھائی سے یا آپ سے پوچھتا تھا, میں کہتا تھا دیکھیں یہ کہا گیا ہے کیا مجھے حق حاصل ہے. میں کیوں پوچھ رہا تھا یہ, کیونکہ بھئی آپ لوگوں نے اتنی محنت کے ساتھ اگر ایک مومنٹم کریٹ کیا, یار میں کیوں اس کے اندر رنگ میں بھنگ ڈالوں. سیدھی سی بات ہے, آپ لوگوں کی نیت اچھی ہے, آپ لوگ چاہتے ہو احمدیوں تک پیغام پہنچے, تو میں اس میں بہتر کروں یا میں اس کو خراب کروں, کیونکہ یہی چیز تو ان کے نیریٹو کو سپورٹ کرتی ہے, یہ ڈرامے بازی جو یہ کرنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ. تیسری چیز یہ آپ دیکھیں اس کا ٹائم ختم ہو گیا تھا سدھو کا, میں نے اس چیز کے لیے بھی مائک ان میوٹ کر کے یہ نہیں کہا کہ اس بندے کا ٹائم ختم ہو گیا ہوا ہے, یہ بھی نہیں میں نے کہا. میں نے انتظار کیا کہ آپ خود اس کو کہیں کہ بھائی ٹائم اپ ہو گیا, میں چپ رہا. تو یار میرا حق نہیں بنتا کہ جب میری باری ہے بیچ میں نہ بولے. درود و سلام چت کے تو ساڑھے سامنے پڑے ہیں, چت کے تو ساڈا حق نہیں. مثلا میں نے کوئی بات کی ہے, میں نے اس کو یہی کہا نا بھائی کذاب, فراڈیا, دجال, میں نے یہ کہا یہ میرا عقیدہ ہے, آؤ اس پہ میرے ساتھ ڈیبیٹ کر لو. آپ اندازہ کرو, میں دیگر بھائیوں کو موقع دیتا ہوں, اس بندے کی جرت چیک کی آپ نے, جرت چیک کریں. کہتا ہے آپ کی جو اکابر ہستیاں ہیں آپ بھی ان کے اوپر علیہ السلام نہیں پڑھیں گے. بے شرمو, مرزا غلام احمد قادیانی کی اس پوشا پاشی کے چکر کے اندر اس قدر آپ لوگ زبوں حالی کا شکار ہو گئے اور اس قدر نفسیاتی پستگی کا اور اخلاقی دیوالیے پن کا اور انبیاء کی حرمت کے اس قدر دشمن اور بغض و عناد میں ڈوب گئے ہوئے افسوس کے ساتھ کہ وہ کہنا شروع ہو گیا کہ اپنے اکابر کو علیہ السلام نہیں کہوں گے. کون ہے جی؟ ہم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں, علیہ الصلوۃ والسلام, انبیاء پر پڑھتے ہیں. منکر ہو ان کے. صحیح ٹھیک کہا تھا مرزا صاحب نے کہ مرزا صاحب کا انکار کرو گے تو پھر وہ الہاد ہی ہے تمہارے لیے, تو اسی لیے پھر ملحد بن جاؤ, کیونکہ ملحد ہے دوسرا رستہ, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. وہ تمام انبیاء کے دشمن ہو گئے یار. کہتے جی انبیاء تے درود نہ پڑھو ساڈے سامنے. تواڈے نال تے مسیحی چنگے نے, تواڈے نال تے ہندو چنگے نے, اور تواڈے نال تے دیگر لوگ چنگے نے. آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت اور انبیاء کی عزت کا معاملہ نہیں رہا. کہندا اپنے انبیاء تے درود تسی بھی پڑھنا چھڑ دیو. آپ نے کہا نا ہم یہ نہیں کریں گے, تو آگے سے کہتا تھا پھر برابری تے کرو, تو چل بھج جا اتھوں, چل بھج جا. یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ ہمیں زیادہ سے زیادہ یہ دیکھیں, یہ کہتے ہیں جی کیا اسے کہتے عمر بھائی, ہیں, آپ اپنے بزرگوں عمر کا. بھائی مجھے موقع, میں صرف جاؤں گا ابھی, صرف مجھے ایک بات کرنے کی اجازت دے دیں. شور. الحمدللہ میں آج اس اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا ہوں, جس مقصد کو لے کے میں افضل وڑائچ بھائی کے ساتھ بیٹھا تھا تاکہ ان کو صرف وہ دکھا سکوں جو یہ دیکھ نہیں پا رہے تھے. اس کے لیے میں نے اپنے بھائیوں کی مخالفت بھی سہی, اور آج الحمدللہ افضل وڑائچ بھائی کو وہ چیز نظر آ گئی ہے جو میں ان کو دکھانا چاہتا تھا یہاں پہ بیٹھ کے, اور جس کی وجہ سے میں نے ان کا ساتھ دیا تھا. الحمدللہ میں کامیاب ہوا ہوں. مطالبوں کی جو ان کو پیش گوئی کی گئی تھی ساحل بھائی کہ ایک کے بعد ایک نئی ڈیمانڈ آئے گی, ایک کے بعد ایک, فیصل بھائی یاد ہے وہ بھی آپ نے اپنے خود آنکھوں سے. اچھا جنید بھائی ایک چھوٹا سا جملہ, افضال بھائی آپ کی وساطت سے میں تمام جماعت قادیان سے یہ احتجاج اپنا ریکارڈ کرانا چاہتا ہوں کہ پچھلے 8-9 گھنٹے سے اس لائف کا میں حصہ ہوں, اور ہم نے بہترین کوشش کی کہ یہاں پر اچھے الفاظ سے ہی گفتگو ہو, اور اگر کسی سے سلپ آف ٹنگ بھی ہو رہا تھا جو کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ اینگلگا سے ہو رہا ہے, ہم نے اس کو مہذب طریقے سے ہی سوچنے کی کوشش کی. لیکن یہ سدھو جٹ صاحب نے یہ جو بھی الفاظ ادا کیے ہیں عامر حق بھائی کے لیے, عامر حق بھائی نے تو اپنا استحقاق استعمال کیا ہے, میں ان کو کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن اس کے اوپر میرا ان کے ساتھ شدید احتجاج ہے جماعت قادیان کے ساتھ. جماعت قادیان کے ساتھ ہے نا, یہ اس کی وجوہات اس وقت سدھو جٹ صاحب ہیں. اس سے پہلے اس لائف کے اوپر اس طرح اوپن گالی کسی نے نہیں دی تھی. انہوں نے ادھر لائف کے اوپر اوپن گالی دے کر ایک غلط چیز کی بنیاد رکھی ہے افضال بھائی, جس کے اوپر میں مزید بہت احتجاج کرتا ہوں جماعت سے, اسپیشلی راجہ عطا المنان صاحب سے. جی افضال بھائی. میں تو فیض صاحب میں خود شاک میں ہوں, کیونکہ یہ ایک سوشل ایکسپیریمنٹ ہوا ہے سو فار. جب اس وقت جب ہم بول رہے ہیں تو جس دن سے یہ براڈ شروع ہوئی ہے, یہ ایکچولی ایک سوشل جو کہ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ جو براڈ ہے یہ ایک سوشل ایکسپیریمنٹ میں ٹرن ہو جائے گی, اینڈ اٹ ہیز لٹرلی بین ٹرنڈ انٹو اے سوشل ایکسپیریمنٹ. یہ بالکل یہ ہوا ہے, اور اس میں چیزیں کلیئر ہو کے سامنے آ گئی ہیں.
मैं शाक हूँ, मेरा दिमाग अभी तक यकीन करें कि सांसें हो रही है मेरे कानों से कि ये मुतालबा भी किया जा सकता है कि आप एक सेकंड कि कोई दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पढ़ना बंद कर दे। ये इवन सार्केस्टिकली भी, यानी आज़राए तफन्नुन भी मैंने लाइफ में ऐसा इकबाल भाई, हमने उसका भी जवाब खुलूस नीयत के साथ कुरान की आयतों के जरिए दिया कि हम ऐसा क्यों करते हैं। नहीं, और आपने तो खैर कमाल कर दिया भाई फैज साहब, माशाल्लाह। आप ऐसा कोई हुक्म दिखाएं नहीं, मिर्जा साहब के लिए। नहीं, आपने जैसे कहा था ना कि मैं मुख्तसर जवाब दूंगा और दलील से दूंगा, आपने नेल कर दिया। इससे बड़ी अजीम बात हो ही नहीं सकती कि आपने कुरान का हवाला दे दिया कि कुरान दरूद पढ़ने के लिए कह रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, जबकि आपने मुतालबा किया कि अगर मिर्जा साहब की तरफ से कोई ऐसा मुतालबा हो उनके लिटरेचर में, तो अगर वो ले आए कि भाई इस जस्टिफिकेशन के ऊपर वो फोर्स कर रहे हैं, ठीक है भाई, आप चूज कर रहे हैं, ऑप्ट कर रहे हैं अपने लिए पढ़ना, आप पढ़ें। लेकिन अगर आप रिलीजियसली समझ के, हमारी तो रिलीजियस ये रिक्वायरमेंट है, एक कंपलसरी चीज है, तो आपके ऊपर ये कंपलसरी नहीं है, इट मींस कि आप ये कंपलसरी नहीं है, इट मींस कि आप फिर ये क्या कहें इसको, इट्स वेरी सैड। जुनैद भाई सॉरी, मैंने आपको रोका था। जुनैद भाई, आई एम सॉरी। मैं अर्ज करता हूँ, देखिए दिल जो है ना वो मतलब दुख से और गुस्से से मतलब भर गया था, मगर यकीन करें कि पता नहीं कैसे उसको जब्त किया हुआ था कि जब ये कहा गया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके लिए हमारी जान भी कुर्बान है, और हम जो यहाँ बैठे हुए हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए बैठे हुए हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामोस रिसालत और उनकी ख़त्म नबूवत का दिफा करें, उसके लिए बैठे हुए हैं हम। तो हमें ये कहा जाए कि आपने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद नहीं पढ़ना, यानी कि ये इन लोगों की आखिरी हद है। और वाकई में कान जो है वो साए साए कर रहे थे, और जो है ना वो मतलब खून खोल रहा था। और उस वक़्त जो है वो आमिर भाई ने जो कहा है वो तो अभी बहुत ही कम अल्फाज कहे हैं। मैं समझता हूँ इन्होंने पता नहीं कैसे अपने ऊपर काबू रखा होगा, लेकिन फिर भी देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हमारी जानें भी कुर्बान है, सब कुछ है। हम उन पर दरूद पढ़ेंगे, डंकी की चोट पे पढ़ेंगे। और अगर कोई शख्स हमसे ये मुतालबा करता कि वो हमसे बात नहीं करना चाहता तो जाए ना करे, जाए भाड़ में हमारी तरफ से। हमें जुनैद भाई वो बहन बात करना चाह जुनैद भाई वो बहन बात करना चाह रही हैं, उनको एकदम मौका दे दें, फिर हम भाई करते हैं आपस में। जी बहन, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले सबको साथ ही अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। अच्छा, मुझे ज़रा थोड़ा लंबा टाइम चाहिए, ज़रा अफसल भाई ज़रा 5 मिनट लगेंगे माज़रत के साथ। जी जी, आप खुल के बात करें, कोई जी ऐसी भाई, आपको जैसे कि पता है कि मेरा जमात अहमदिया से ताल्लुक़ था, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस्लाम कबूल किया। मैं इस गलीज़ पलीत जगह को छोड़ कर आई अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जब मैंने टिकटॉक ज्वाइन किया तो मैंने बड़ी दफ़ा ये इनिशिएटिव लिया, अफजाल भाई आपकी तरह बिल्कुल ही, कि मैंने कहा कि आप लोग जब अगर सच में दावा करना चाहते हैं, आते हैं, आप लोग हक और सच पहुँचाना चाहते हैं उन मासूम जो कादियानी यूथ है उनके तक, तो आप लोगों को इस कादियानी का माइक बंद करो ना पहले, ये जो इसका बार बार माइक हिलता है। अच्छा, मैंने ये बार बार इनिशिएटिव लिया और मैंने ये कहा जा के, फैज़ भाई भी इस चीज़ के गवाह है। फैज़ भाई वाज वन ऑफ द फर्स्ट ब्रदर्स जिनके साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ था टिकटॉक पे। उस पर मैंने बार बार ये समझाया सबको कि देखिए, अगर आप मिर्ज़ा दज्जाल को गाली निकालते हैं, अगर आप उसको बुरा भला कहते हैं, तो वो मैसेज उस तरह नहीं पहुंच पाएगा, मेरे तक भी ना पहुंच पाता। अगर जिन भाइयों के साथ, बहनों के साथ मैं इनिशियली जब इन कॉन्वर्सेशन थी, जब वो मुझे समझा रहे थे, मुझे बता रहे थे, अगर वो ऐसे मेरे साथ बदकलामी करते या मिर्ज़ा साहब के बारे में ऐसी कोई बात अगर वो करते, तो यकीनन आज मैं मुसलमान ना होती। ठीक है, तो ये मैंने इनिशिएटिव बार बार रखा। उसके बाद जब मैं कभी किसी की लाइफ पे मॉडरेटर बनी, मैंने अपने हाथों से मुसलमान बहन भाइयों को म्यूट किया है, ब्लॉक किया है, उन सब को जिन्होंने कभी भी मिर्ज़ा दज्जाल को गाली निकाली, बुरा भला कहा। मैंने हमेशा कहा कि नहीं, यहाँ पे हमने लाइफ का माहौल ख़राब नहीं करना, हम मासूम कादियानियों तक एक मैसेज पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, खुदारा हमें करने दें, माहौल ना ख़राब करें। अपने ही भाइयों को डांटा, अपने भाइयों से लड़ी,
बहुत बार मुझ पे फतवे भी लगे, मुझ पे ये कहा भी गया कि ये अभी तक कादियानी है, इसका अभी भी सॉफ्ट कॉर्नर है इस जमात के लिए। और मैंने हमेशा ये अपने आप को ना एक वो बबल में बंद कर लिया था कि भाई मैं ना अपने आप को डिफेंड नहीं करूंगी, मैं कुछ नहीं कहूंगी। एक ना एक दिन ना ये चीज़ खुद ही सामने आ जाएगी, मैं यहाँ बैठ के नहीं कहूंगी कि जी ऐसा है या ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन हमने शातमियत देखी, हमने शातमियत बर्दाश्त की। अफजल भाई आप तो अभी आए हैं, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे, आप बड़ा अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हमने हमेशा ये कहा कि अगर कोई मासूम अहमदी हमारी लाइफ पे चढ़ गया है, उसके मुंह से अगर सलातो सलाम निकल गया, हमने उसको प्यार से समझाया, हमने उसको प्यार से रोकने की कोशिश की कि यहाँ पे आप ये चीज़ नहीं करेंगे। ये आमिर हक भाई हैं, ये इतने मैं कहती हूँ स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, इन्होंने हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखा कि ये मासूम अहमदी आया है इस वक्त, इसको नहीं डांटना, ठीक है, इसको प्यार से समझाना है। और हम सब ने इस चीज़ की बड़ी एक यूनिटी के साथ ना इसको लेकर चले। हमने कहा कि नहीं, हमने ऐसी कोई हरकत नहीं करनी जिससे हमारा मैसेज जाते जाते रुक जाए, और जिस चीज़ के लिए हम बैठे हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खातिर, अपने मकसद से हम ना हट जाएं, ठीक है। लेकिन शातमियत देखी, अंबिया के लिए देखी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए देखी, बार बार देखी। हमने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अल्लाह तुम लोगों को देख रहा है, हम चुप रहे, खामोश रहे। लेकिन अब ऐसा आ गया है ना, आज जो सिद्धू जट शातिम गुस्ताख खबीस जलील पलीत इंसान की जो डिमांड थी, उस चीज से ये चीज साबित होती है कि ये लोग बिल्कुल भी, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। ये मुल्हिद से भी ज्यादा बदतर है। मुल्हिद भी एक साइड पे हो जाता है जब वो कहता है कि मैं मुल्हिद हो गया हूँ, ठीक है। इनकी ये डिमांड कि हमारा जो रसूल, इसको अल्लाह ताला ने, मतलब आप कहते हो कि हम पर लाजिम है, हम पर फर्ज है बीइंग मुस्लिम कि हमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजना है, ठीक है। इस पे हमने अपनी खुद की निजात लेनी है क़यामत वाले दिन, ये हमारा सवाब है। उससे तुम हमें मना कर रहे हो, तो हमें कहते हो कि तुम नहीं पढ़ोगे, तुम अपने अंबिया पे सलामती नहीं पढ़ोगे। क्यों? तुम तो कहते हो कि हम भी उनको मानते थे। क्या तुमने हमें बचपन से ये चीज नहीं सिखाई थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही गुलाम थे मिर्जा साहब, गुलाम माय फुट? झूठ बोलते रहे आप लोग हमसे। अगर आप एक सेकंड के लिए भी मिर्जा गुलाम को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम मानते तो आप ये डिमांड कर ही सकते। आप एक मुसलमान के घर आके ये कह रहे हो कि आपने अपने नबी पे दुरूद व सलाम नहीं भेजना क्योंकि हम आपके दज्जाल पर आपको नहीं पढ़ने दे रहे हैं। शेम ऑन यू। आपने अपनी हकीकत दिखाई है, आपने अपनी अपनी वो अपना रियल फेस दिखाया है। थैंक यू वेरी मच। क्योंकि अफजाल भाई जो लेकर यहाँ पे चलने की कोशिश कर रहे थे, आपने उनको दिखा दिया कि आप लोग गलीज पलीत हमेशा थे, हमेशा रहोगे। ये बोम्बास्टिक, सिद्धू जट, ये सब वो लोग हैं जिन्होंने शातिमियत में हमेशा पहल की है, जिन्होंने गालियां निकाली हैं, जिन्होंने अपने शातिमों को सपोर्ट किया है। एक कादियानी शातिमियत करता है, 1000 कादियानी उसके पीछे खड़े होकर उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। इसीलिए हम इतने दिनों से चुप थे। जब साहिल भाई पे बातें चल रही थी, हमारे मुसलमान भाई भी कर रहे थे, हम खामोश थे, हम चुप थे। हिकमत कभी कभी, मैं बार बार ये कह रही थी, खुदारा आप लोगों को हिकमत समझ में आ जाएगी, थोड़ा सब्र से काम ले लो। एंड आई होप उन सबको जिनको ये शक था, जिनको हमारी नीयत पर शक था, उनको ये बात समझ में आ गई होगी कि हम क्यों चुप थे, ठीक है। सो थैंक यू वेरी मच। आज मैं ये ऐलान करती हूँ जाते जाते कि जहां जहां मैं मॉडरेटर हूँ, किसी मुसलमान बहन भाई ने अगर मिर्जा दज्जाल को गाली निकाली, मैं उसको म्यूट नहीं करूंगी। बहुत शुक्रिया। जज़ाकमुल्लाह हसनल जज़ा। अहीर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम भाइयों बहनों को अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ क्लियर है मेरी? जी भाई, जज़ाकल्लाह जी। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाह। थोड़ी सी आवाज़ कम है आपकी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व लानतुल्लाहि अला अज़ाइहिम अजमाइन। मैंने अभी एंड में ज्वाइन किया जब आमिर भाई की बात चल रही थी और मैं पूछ रहा था फैज़ भाई से कि मुझे थोड़ा सा अपडेट करें कि बात हुई क्या है, और तभी सारा मामला खुल गया और पता चल गया कि असल में हुआ क्या है। वो मलूस शख्स जा रहा था जिस वक्त मैं आया, और एज एक्सपेक्टेड
ہمیشہ جس طرح دیکھا گیا ہے کہ یہ قادیانی جن کے دعوے یہ ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے اتنی کامل اطاعت کی، نبی ہی بن بیٹھا، یہ سارے کے سارے دعوے ان کے جھوٹے ہیں، ڈرامے بازیاں ہیں، بکواس ہیں. میں جنرل پبلک کو نکال کے بات کر رہا ہوں، ان کے جو یہ سارے جو مشٹنڈے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، یہ جو ڈرامے باز ہیں یہاں پہ. ان کا یہ کہنا کہ ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی پیار ہے، اسلام سے ان کا کوئی لینا دینا ہے، یہ ایک انتہائی فضول اور بکواس بات ہے. ان لوگوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے دور دور تک اسلام سے، نہ اسلام کی تعلیمات سے. ایک شخص کا بت بنایا ہوا ہے اور اس کو خدا مانا ہوا ہے. انہوں نے کوئی نبی بھی نہیں مانا ہوا، اس کو انہوں نے خدا مانا ہوا ہے. اور وہ اس قدر ڈھیٹ اور بے شرم انسان تھا کہ وہ خدا کو بھی نہیں مانتا تھا. اس کی زبان سے کوئی مخالف اس کا محفوظ نہ رہا، کوئی اس کا دوست محفوظ نہ رہا، کسی کی بہو بہن بیٹی محفوظ نہ رہی. ننگے گندے اشتہار چھاپتا رہا ساری زندگی وہ لوگوں کی بیٹیوں کے بارے میں. اور یہاں تک کہ اس شخص کی جہنمی غلیظ زبان سے اللہ کے پاک پیغمبروں کی ذاتیں تک محفوظ نہ رہیں. یہاں جتنے میرے سارے دوست بیٹھے ہیں مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، سب کو یہ پتہ ہے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بہانے سے عیسائیوں کا یسوع کہہ کے اس شخص نے جو گستاخیاں کی وہ کسی سے ڈھکی چھپی ہیں. کھل کے اپنے دل کا گند اور غبار وہ شخص نکالتا رہا، اور اس کے ماننے والے اپنے منہ پہ ایک نقاب اوڑھ کے ہمارے سامنے آ جاتے ہیں، کبھی مناظر بن کے، کبھی دائی بن کے، کبھی میٹھے بن کے، کبھی کڑوے بن کے. اور یہ چورن بیچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب ہمیں بہت محبت ہے، ہمیں بہت پیار ہے، ہم مسلمان ہیں، ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے، یہ تو ملا مولوی لوگ ہیں جو دنیا میں فساد کر رہے ہیں. یہ دیکھ لیا جناب آج آپ نے ان کی اصلیت، ان کا پیار اور ان کا لو فار آل. اور یہ پچھلے دنوں بھی مجھے کسی بھائی نے بتایا تھا، شاید آصف بھائی نے بتایا تھا کہ ان میں سے ایک جانور نے یہ بکواس کی کہ اگر تم ہمارے نبیوں پہ، یا شاید اس نے بزرگوں کہا تھا، پہ کچھ بولو گے تو ہم بھی تمہارے انبیاء کو ڈیش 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 کریں گے. یہ الفاظ جو کبھی جذبات میں ان کے منہ سے نکل جاتے ہیں نا، یہ ان کے اندر کا وہ جانور نکال کے باہر رکھ دیتے ہیں، جس کو یہ روز صبح اٹھ کے لیپا پوتھی کر کے، میک اپ کر کے، چھپا کے دنیا کے سامنے ایک انسان بنا کے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اصل میں اندر سے یہ غلیظ جانور ہے. کوئی فکر نہیں ہے انہیں، کسی کی کوئی تمیز نہیں ہے، کوئی حیا نہیں ہے. صرف اگر ان کو پڑھی ہے تو ایک شخص کی پڑھی ہے، وہ شخص جس کی زبانوں سے کوئی محفوظ نہیں رہا، کوئی کردار نہیں ہے اس کا. جو عامر بھائی نے بات کی نا اینڈ میں، وہ ہے 1 کروڑ روپے کی بات، اور وہ سنہری حروف میں لکھے جانے والی وہ بات ہے جو یہ ٹک ٹاک پہ چھٹیاں لینے سے پہلے بھی میں سب، فیاض بھائی آپ کو اچھے سے یاد ہوگا کتنی لمبی ہم نے براڈ لگائی تھی اور ہاتھ جوڑ کے ایک ریکویسٹ کی تھی کہ خدا را کسی طرح ان لوگوں کو گھسیٹ کے، اب یعنی اس کو یہ مطالبہ نہیں، اس کو سینہ ٹھوک کے یہ بات رکھیں کہ 130 سال ہو گئے ہم اور ہمارے اکابرین علماء آپ کے ہر فضول ترین موضوع پہ آپ سے مناظرہ کر رہے ہیں. آپ کو شوق چڑھا حیات و وفات عیسیٰ پہ مناظرہ کرنے کا، ہم نے دیے. آپ کو شوق چڑھا جناب امام مہدی پہ مناظرہ کرنے کا، ہم نے دیے. آپ کو شوق چڑھا اجرائے نبوت پہ مناظرہ کرنے کا، ہم نے دیے. اور گنتے چلے جائیں، چھوٹی سے چھوٹی چیز پہ ان لوگوں نے مناظرے کیے ہیں. لیکن ہماری طرف سے ایک مطالبہ جو ابھی تک پورا نہیں ہوا، یہ برابری کا میدان مانگنے آیا تھا. غیرت ہو، شرم ہو، اور اس شخص کی جس کو یہ اتنا چڑھائے پھرتے ہیں کہ اس کی ذات کے لیے ضد پہ آ گئے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فدا کا ابی و امی، ان کے اوپر درود پڑھنے تک کو منع کرنے کے لیے ان کی زبانیں وہ لمبی ہو رہی ہیں اور حلق سے باہر لٹکی پھرتی ہیں. یہ اس شخص کے کردار پہ مناظرہ کرنے کو تیار نہیں ہیں، کبھی نہیں کرتے. دنیا جہان کے بہانے مارتے ہیں. یہ بیمار پڑ جائیں گے، موت پڑ جائے گی ان کو کال آ جائے گی، ان کا جناب چھٹی کا دن آ جائے گا، ان کو 100 طرح کے بہانے سوجیں گے. یہ اس شخص کے کردار پہ مناظرہ کرتے ہی نہیں ہیں، بات ہی نہیں کرتے ہیں. یہ ہے حالت اور اصلیت، اور یہ ہے جس کی پردہ داری ہے. اور ہمیں یہ چاہیے کہ جس طرح یہ سینے ٹھوک کے اور چوڑے ہو کے چودھریوں کی طرح ہماری براڈوں پہ چڑھ کے ہمارے چینلز پہ آ کے ایسے مطالبے رکھ رہے ہوتے ہیں جیسے دنیا کی چابیاں ان کے ہاتھ میں ہیں، یہ کسی لیڈنگ پوزیشن میں ہیں، اور ہم بھکاریوں کی طرح پتہ نہیں ان کے سامنے کھڑے ہیں، اجازت لینے گئے کہ حضور بات ہو سکتی ہے 2 منٹ. اس طرح یہ ہم پہ حکم چلا رہے ہوتے ہیں.
اٹس ٹائم ٹو ٹرن دا ٹیبل گائز. اٹھا کے ان کے منہ پہ پھینکو یہ سارا کچھ کہ تمہیں بہت مناظرے ہم نے دیے. اب بات یہ ہے کہ کبھی تو ہمت کرو, نکلو اپنی بلوں سے باہر اور اس شخص کے کردار پہ ایک مناظرہ رکھ لو. ایک بندہ ہم اپنی طرف سے دے دیتے ہیں, ایک بندہ دے دیتے ہیں, اور تم اپنے 10 بٹھا لو, 15. مسرور کو بٹھا لو, کل عامر بھائی نے چیلنج کیا تھا, مسرور کو بٹھا لو, ہم ایک یہ اکیلا عامر ہماری طرف سے بھیجتے ہیں, تم اپنے لیڈر کو بھیج دو. اور کبھی تو دنیا کے سامنے یہ ہمت اور جرت رکھو کہ جس شخص پہ درود پڑھنے کے لیے تم مرے جا رہے ہو, تم چیخ رہے ہو, چلا رہے ہو, تمہاری زبانیں حلق سے باہر آ رہی ہیں, اور تم رسول اللہ کے بے وفا تک بن گئے ہو, اور اتنے بغیرت ہو گئے, اتنے گر گئے ہو, اس شخص کے کردار پہ بات تو کرو. وہ مسلمانوں کا تو بچہ تیار ہے جان تک دینے کے لیے رسول اللہ کی عزت پہ, اور تم بغیر تم اتنی ہمت نہیں ہے کہ مرزا قادیانی کی عزت پہ ایک مناظرہ کر سکو. کوئی شرم حیا ہوتی ہے جس شخص کی خاطر پھوٹ ڈال دی دنیا میں تم نے کفر کے فتوے. کل عامر بھائی نے حوالہ دکھایا, وہ ان کا کوئی لکھنے والا وہ کہہ رہا ہے کہ مخالفوں کو یا مار دو یا مر جاؤ, خود مر جاؤ, مٹ جاؤ تم. اگر وہ لوگ جو مرزا قادیانی کو گالیاں دیتے ہیں تم ان کو مٹا نہیں سکتے دنیا سے. وہ جس کی خاطر دہشت گردیوں کے فتوے دے رہے ہو تم, جس کے لیے لوگوں کو خود کچھ بمبار مجاہد بنا رہے ہو تم ان یور اون ٹرمز, ہیں وہ جس نے جہاد حرام کیا, تم اس کے مخالفوں کو روکنے کے لیے قتل عام کی اجازت دے رہے ہو. اس شخص کی کردار کے ڈیفنس میں ایک مناظرہ نہیں دے سکتے تم. پھر لعنت ہے تمہاری زندگی کے اوپر, تمہارے پیدا ہونے والے دن پہ لعنت ہے, تمہاری ایک ایک سانس پہ لعنت ہے. اگر تم یہ نہیں کر سکتے, شرم سے ڈوب مرو اس ٹک ٹاک کو چھوڑ کے اور کسی گندی ویب سائٹ پہ جا کے بیٹھ جاؤ تاکہ وہاں تمہارا دھندا چلے. تم تو بات کرنے کے لائق نہیں ہو اگر اس شخص کا کردار کا دفاع نہیں کر سکتے تو. جزاک اللہ, جزاکم اللہ حسن الجزا. جی شارپ شوٹر بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی یہ ماشاءاللہ آج جو ایکسپوز ہوئے ہیں سدھو صاحب اور جماعت, یہ کل انہوں نے پلان بنایا تھا او خان کی براڈ پہ, ٹھیک ہے, کہ بھائی اس میں او خان, ناصر صاحب, ناصر احمد صاحب اور بھی کافی سارے شامل تھے, اور ناصر صاحب نے وہاں پہ بڑی شاندار گالیاں دیں اس تمام مسلمانوں کو, اور یہ کہا کہ بھائی جو ہمیں یہ نہیں کرنے دے رہا ہم بھی ان کو یہ کہیں گے. تو اس کا اظہار آ کے